बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो मौसमी एलर्जीज़ होती है इस्लामाबाद में, ख़ासकर पोलन एलर्जी के हवाले से हम बात करेंगे। कोरोना का बहुत ज़ोर है। कोरोना के हवाले से हुकूमती इक़दाम दुनिया भर में आपने देखा है, लॉकडाउन, आवाम को ज़लील किया जा रहा है। पाकिस्तान भी उन ममालिक में शामिल है जहाँ आवाम को ज़लील किया जाता है कि कोरोना है, घरों से नहीं निकलना, इलाके बंद है। आज भी इस्लामाबाद के जिस सेक्टर में हम बैठे हैं वो सेक्टर भी बंद पड़ा है। कहने का बुनियादी मकसद ये है, फिर हस्पतालों में आप देख लें कि क्या सूरत हाल है। सिर्फ कोरोना बीमारी है, कोई और बीमारी इनको नज़र ही नहीं आती। हालांकि पोलन एलर्जी पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में ख़ास कर काफ़ी अरसे से है। इसको तकरीबन जब अयूब खान का दौर था उस वक़्त से लेकर आज तक ये पोलन एलर्जी इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा है। और इसकी वजह से हम देखते हैं कि काफ़ी लोग जो है वो इस्लामाबाद छोड़ चुके हैं। लेकिन हमारे हुक्मरान हैं, हमारे इदारे हैं, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये किस वजह से है, ये थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि 99.9%, ये मैं आपको इससे मज़ीद कम नहीं बताता। ये जो 1 इशारे मैंने छोड़ दिया, ये बाकी जो है, और ये बाकियों के लिए छोड़ दिया जो बाकी पौधे हैं या फूल है या दरख्त है। लेकिन ये जो जंगली शातूत जिसे कहते हैं, इसकी वजह से 99.9% ये इसका सबब है मेन। ये अयूब खान दौर में जब इस्लामाबाद को आबाद किया जा रहा था, यहाँ कैपिटल कराची से मुंतकिल हुआ, तो वहाँ उस वक़्त भी यहाँ जंगलात के दरख्त भी थे, क्योंकि इस्लामाबाद तो पहाड़ों में बना है, जंगलात में बना था, तो ज़ाहिरी बात है कि यहाँ जंगलात बहुत ज़्यादा थे। लेकिन उसके बावजूद उस वक़्त के हुक्मरानों ने ये सोचा कि मज़ीद इसको ग्रीन करते हैं, दरख्त लगाते हैं, क्योंकि ये बड़े लोगों का शहर था, कैपिटल था। तो आपके इल्म में है कि उन्होंने ये फ़ैसला किया। आवाम के लिए तो ये लोग कुछ फ़ैसला नहीं करते। तो अमेरिका बहादुर ने, जो पाकिस्तान के हमेशा कुछ ना कुछ करता रहता है, उस वक़्त किसी ने कहा कि एक दरख्त है, एक पौधा है, अगर हम अमेरिका से वो ले आए तो फिर यहाँ जो है उस से ग्रीन जो इलाके हैं वो ख़ुद बहुत पैदा हो जाता है, उनको पानी की भी ज़रूरत नहीं। तो वो पौधा अमेरिका ने कहा कि हम आपको दे देते हैं। तो जहाज़ से इसका तुख़म जो है वो पूरे इस्लामाबाद में फैला दिया गया, गिरा दिया गया, और इस तरह ये जंगलात इसके बन गए। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उस वक़्त जब ये दरख्त उगना शुरू हुए तो लोग काफ़ी ज़्यादा बीमार होने लगे। ख़ास कर इनकी जो अलामात होती है, गले में ख़राश होती है, आंखों से आंसू निकलना शुरू हो जाते हैं, खांसी, खुश खांसी भी हो जाती है, सर में दर्द रहता है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है, रात को आप सांस नहीं ले सकते, दिन को भी। ये वो सारी अलामात है जो कोरोना की भी है। उस वक़्त जब ये शुरू हुआ, अस्पताल भरने लगे, तो लोगों ने कहा कि पता नहीं क्या मसला पैदा हुआ। बाद में जब रिसर्च हुई तो वो इसकी बुनियादी सबब ये बन गई कि ये दरख्त है। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि 40 साल गुजर गए, अभी तक इस दरख्त को ख़त्म नहीं किया गया। आज भी इस्लामाबाद में ये दरख्त मौजूद है। मैं ख़ुद उन लोगों में शामिल हूँ जिनको ये पोलन एलर्जी की शिकायत है। मुझे ये पोलन एलर्जी तकरीबन 4-5 साल से है। इस्लामाबाद में मुझे 20 साल हो गए, लेकिन 4-5 साल से मैं इस बीमारी से लड़ रहा हूँ और इसकी दवा खाता हूँ। बहुत ज़्यादा इसका जो दवा है वो महंगी भी है, एलर्जी जो दवा होती है। तो कहने का मकसद ये है, इसमें अभी भी मेरी तबीयत देखे, ये मैंने दवाइयाँ खाई है, इसके बावजूद मुझे सांस लेने में बहुत दुश्वारी होती है। ये 2 महीने बहुत ज़्यादा मुश्किल होते हैं इसके। फरवरी के आखिरी हफ्ते से लेकर अप्रैल के पहले हफ्ते तक तकरीबन, या आखिरी हफ्ते तक अप्रैल के, ये 2 महीने तकरीबन बनते हैं। इसमें ये बहुत ज़्यादा होती है। यानी आप अंदाज़ा करें, जब आप अभी भी सर्च करते हैं पोलन, तो वैसे ये 0 और 1% होती है जो इसकी मिकदार जो काउंट होती है। लेकिन अभी इस्लामाबाद में 40,000 है, जिसमें 39,000 कुछ जो है
وہ صرف اس جنگلی درخت کی وجہ سے ہے، لیکن ہمارے حکمران جو ہے، ہمارے جو سی ڈی اے ہے اسلام آباد میں، جو اربوں کی ان کو فنڈ ملتا ہے، وہ کرپشن کا بازار وہاں پہ گرم ہے، لیکن جو لوگ ہیں وہ اس جانب کوئی توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ پہلے اس حوالے سے کچھ درخت کاٹے گئے تھے، لیکن ابھی بھی بہت سے علاقوں میں یہ درخت موجود ہے اور ان کو کاٹا نہیں جا رہا۔ اس کی وجوہات کیا ہے؟ ایک تو بہت سے لوگ پھر اسلام آباد چھوڑ جاتے ہیں، بہت سے لوگ ہسپتالوں میں جاتے ہیں۔ آپ ابھی بھی کسی بھی اسلام آباد راولپنڈی کے ہسپتالوں میں جائیں، وہاں پر سب سے زیادہ شکایات یہ ہے۔ اور آج کل چونکہ کرونا بھی ہے، لوگ ڈرتے بھی، ہسپتال بھی نہیں جاتے۔ میں خود ہسپتال شروع میں ایک دفعہ گیا، پھر ٹیسٹ کرائے تو اس میں یہ پولن نکل آیا کہ مجھے پولن الرجی ہے 4-5 سال پہلے، اور تو اس کے بعد میں نہیں گیا ہوں، کیونکہ ہمارے ہسپتالوں کے حالات آپ کو پتہ ہے، لوگ جاتے ہیں ذلیل ہوتے ہیں، کوئی اس کا علاج نہیں ہے، کوئی انجیکشن نہیں ہے، کوئی دوا نہیں ہے، لوگ تکلیف سے زندگی گزار رہے ہیں۔ اور اسلام آباد راولپنڈی کے جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بنیادی سبب یہ ہے، اور اس میں احتیاط کرنے چاہیے، ماسک کا استعمال آپ زیادہ کریں، صبح اور رات کے وقت جو ہے آپ گھر سے باہر نہ نکلیں۔ اب ہم گھر سے باہر نہ نکلیں، کام کس طرح کریں گے؟ ہم لوگ کام کرتے ہیں، عام آدمی باہر نکلتا ہے، اور اس درخت کی جو میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، اس درخت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، نہ اس کی لکڑی کا کام کی ہے، نہ کوئی اور اس کا فائدہ ہے۔ اور آپ اندازہ کریں کہ یہ ایک ایسا جنگلی جو درخت ہے، شاہتوت، جنگلی درخت شاہتوت اس کو کہتے ہیں، یہ ایسا درخت ہے کہ جو پرندے ہیں وہ اس میں گھونسلہ بھی نہیں بناتے۔ میں نے جتنا بھی ریسرچ کیا ہے اس پہ، تو میں نے دیکھا ہے کہ اس میں گھونسلے بھی مجھے نظر نہیں آئے، اور یہ بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، بہت تیزی کے ساتھ یہ بڑھ جاتا ہے۔ خدا را میں عام لوگوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں کہ حکومت اس پر ایکشن لے۔ وزیر اعظم عمران خان کو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس پر ایکشن لیں، اور میری تو اب بددعائی ہم کر سکتے ہیں کہ وہ پشتو کا ایک شعر ہے کہ بدعاگان ہو نشو کمیڈیر ہو کہ زڑگیا زور وز دخیرو گورم چکی کنا۔ ہمارے ایک مرحوم شاعر نجیب الدین ثاقب کا یہ شعر میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے۔ بنیادی اس شعر کا مطلب یہ ہے کہ میں نے تو بہت سے دعائیں کی ہے، لیکن اس سے کچھ نہیں بنا۔ اب ہم بددعائیں کرتے ہیں، شاید اس سے کچھ بن جائے۔ اللہ اس سے ہماری بددعائیں ان حکمرانوں کو جو اس میں ملوث لوگ ہیں، جو افسران ہیں، خاص کر سی ڈی اے کے افسران جو ملوث ہیں، جن کا کام یہ ہے کہ اس طرح کی چیزیں نہ کرے، اور جو وزارت ہے ان کی، ان لوگوں کو اللہ کرے کہ یہ بیماری، یہ الرجی لگ جائے، تاکہ پھر ان درختوں کا خاتمہ تب ہو سکتا ہے۔ ادروائز مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکمران جو ہے اس پر کوئی ایکشن لیں گے۔ یہ جو حکمرانوں سے صرف میرے جو وزیر اعظم ہے یا وزراء نہیں ہے، باقی جو لوگ انجوائے کرتے ہیں حکومتوں کو، جو لاکھوں لوگ تنخواہ لیتے ہیں، سرکاری ملازمین، افسران سی ڈی اے کے، کیونکہ یہ کام سی ڈی اے کے اندر آتا ہے، تو اس لیے میں ان کا نام اسپیشلی لیتا ہوں۔ ان کو اللہ کرے ان سب کو یہ الرجی ہو جائے، تاکہ وہ کچھ نہ کچھ ایکشن لے۔ دوسرا اس کا بڑا نقصان یہ ہے کہ شاید ان لوگوں کا جو ادویات کمپنی ہے ان کے ساتھ ان کا ملی بھگت ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہے اربوں روپے اس میں کرپشن ہوتی ہے، اربوں روپے لوگ میڈیسن لیتے ہیں سالانہ کی اگر ہم بات کریں، ہسپتال بھرے ہوتے ہیں، لیکن صرف ہمارے ہاں اب صرف کرونا ہے، باقی کچھ نہیں ہے۔ اور یہ جو وائرس ہے، یہ جو الرجی ہے، یہ کرونا سے بڑا مسئلہ ہے۔ کرونا میں تو پھر بھی کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، آپ دوا استعمال کرتے آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں، لیکن یہ 2-3 مہینے جن لوگوں کو ہوتا ہے وہ بہت تکلیف سے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ خدا را لوگوں پر رحم کرے اور اس حوالے سے ایکشن لیں۔